बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, इंतखाबात का लदम करार देने की दरख्वास्त देने वाला शहरी सुप्रीम कोर्ट न आया। सुप्रीम कोर्ट की पुलिस के जरिए दरख्वास्त गुजार को इत्तला देने की हिदायत। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए, ये कैसा मजाक है, पहले दरख्वास्त दायर करो फिर अदालत आओ ही ना, ऐसा नहीं चलेगा, हम ये केस सुनेंगे। इंतखाबात का लदम करार देने की दरख्वास्त देने वाला शहरी सुप्रीम कोर्ट न आया। सुप्रीम कोर्ट की पुलिस के जरिए दरख्वास्त गुजार को इत्तला देने की हिदायत। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए, ये कैसा मजाक है। आम इंतखाबात में मुबैना धांधली का इल्जाम, दरख्वास्त गुजार शहरी मंजर आम से गायब। सुप्रीम कोर्ट का इजहार बरहमी। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत शुरू की तो अदालती अमले ने बताया कि दरख्वास्त गुजार के घर पर नोटिस भेजा गया, तामील न हो सकी, मोबाइल फोन भी बंद मिला, व्हाट्सएप पर भी राब्ता ना हो सका, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा, ये कैसा मजाक है, पहले दरख्वास्त दायर करो फिर अदालत आओ ही ना। क्या ये दरख्वास्तें शोहरत के लिए दायर की जाती हैं? मीडिया पर दरख्वास्त रिलीज कर दो फिर गायब हो जाओ। बाद में अदालती हुक्मनामे में करार दिया गया कि 12 फरवरी को दरख्वास्त दायर हुई। दरख्वास्त दायर होने से पहले इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया में तशहीर की गई। दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज़ात आयद किए। केस की अहमियत को मद्देनजर रखते हुए दरख्वास्त एतराज़ात के साथ समाअत के लिए मुकर्रर की गई। अदालती हुक्मनामे में मजीद कहा गया, आज अदालती कार्रवाई के दौरान कोई पेश नहीं हुआ। दरख्वास्त गुजार ने अदालत को अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश की। दरख्वास्त गुजार को एक और मौका फराहम करते हैं। मामूल के अलावा मुतल्लिका SHO के जरिए अदालती नोटिस की तामील कराई जाए। केस की समाअत बुध 21 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई। लापता बलोच तलबा केस में निगरान वजीर आजम इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेश न हुए। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए, निगरान वजीर आजम दूसरी दफा नहीं आए, वजीर आजम और वज़रा जवाब नहीं दे सकते तो ओहदों से हटना चाहिए। अदालत ने निगरान वजीर आजम को 28 फरवरी को दोबारा तलब कर लिया है। वजीर दाखिला और वजीर दिफा भी आइंदा समाअत पर तलब कर लिए गए हैं। लापता बलोच तलबा के मामले पर DGISI, DGMI और DGIB पर मुश्तमिल कमेटी भी तश्कील दे दी गई है। बलोच तलबा बाजियाबी केस में बड़ी पेशरफ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहान पर मुश्तमिल कमेटी बना दी, जो 28 फरवरी तक अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। ये कमेटी मुस्तकबिल में भी जवाबदेह होगी। निगरान वजीर आजम और वज़रा सरकारी मसरूफियात के बायस पेश न हुए, जिस पर अदालत ने उन्हें आइंदा समाअत पर दोबारा तलब कर लिया। अदालत ने कहा, निगरान वजीर आजम से कह दें आइंदा समाअत पर कराची मत जाएं, हाई कोर्ट पेश हों, अदालत आने में कोई मसला नहीं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए, जो शहरी बाजियाब हुए उनके खिलाफ कोई केस रिकॉर्ड पर नहीं। बदकिस्मती से पार्लियामेंट ने जबरी गुमशुदगियों को जुर्म करार नहीं दिया। अगर ऐसा होता तो फिर ये सिलसिला कहीं रुक जाता। नौमुंतखब रुकने असम्बली शेर अफजल बरवत ने अपने घर पर छापे का जिक्र किया तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा, इस्लामाबाद में एक मुंतखब एमएनए और वकील के साथ ये हो रहा है तो बलूचिस्तान में आम लोगों के साथ क्या होता होगा। इस्लामाबाद से कोई बंदा अगवा हुआ तो मुकदमा सेक्रेटरी दाखिला और IG के खिलाफ दर्ज होगा। केस की मजीद समाअत 28 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई। फयाज महमूद, एक्सप्रेस न्यूज़, इस्लामाबाद। खैबर पख्तूनख्वा के नामजद वजीर आला अली अमीन गंडापुर की हिफाजती जमानत की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट इब्राहिम खान कुछ देर बाद समाअत करेंगे। अली अमीन के खिलाफ थाना रमना इस्लामाबाद में FIR दर्ज हैं। खैबर पख्तूनख्वा के नामजद वजीर आला अली अमीन गंडापुर की हिफाजती जमानत की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट इब्राहिम खान कुछ देर बाद समाअत करेंगे। अली अमीन के खिलाफ थाना रमना इस्लामाबाद में FIR दर्ज है। उधर पेशावर हाई कोर्ट में सेनेटर फैसल जावेद की भी राहदारी जमानत की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर की गई है। चीफ जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम खान समाअत करने जा रहे हैं। फैसल जावेद ने इस्लामाबाद में दर्ज मुकदमे में राहदारी जमानत की दरख्वास्त दायर की है। पेशावर हाई कोर्ट में ये अब दरख्वास्त ज़ेर समाअत है। पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम खान समाअत करने जा रहे हैं। फैसल जावेद ने इस्लामाबाद में दर्ज मुकदमे में राहदारी जमानत की दरख्वास्त दायर की है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज मोहम्मद बशीर की रुखसत मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जज मोहम्मद बशीर की रुखसत रिटायरमेंट तक मंजूर कर ली। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर 14 मार्च को रिटायर्ड हो जाएंगे। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज नासिर जावेद राना एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज मुकर्रर, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। नासिर जावेद राना 24 जनवरी 2027 तक बतौर एहतसाब अदालत जज खिदमात सर अंजाम देंगे। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज मोहम्मद बशीर की रुखसत मंजूर।
تو ادھر مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف آج اسلام آباد روانہ ہوں گے۔ پارٹی ذرائع کے مطابق نواز شریف اسلام آباد سے مری جائیں گے۔ 1 ہفتے تک قیام کا امکان ہے۔ نواز شریف کی مری میں آصف علی زرداری سے ملاقات متوقع۔ نواز شریف کی دیگر سیاسی جماعتوں کے سربراہان سے ملاقاتوں کا بھی امکان ہے۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف آج اسلام آباد روانہ ہوں گے۔ پارٹی ذرائع کے مطابق نواز شریف اسلام آباد سے مری جائیں گے۔ 1 ہفتے تک قیام کا امکان۔ نواز شریف کی مری میں آصف علی زرداری سے ملاقات متوقع۔ نواز شریف کی دیگر سیاسی جماعتوں کے سربراہان سے بھی ملاقاتوں کا امکان ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے نامزد امیدوار علی امین گنڈاپور کہتے ہیں وفاق سے خیرات نہیں اپنا حصہ مانگیں گے۔ میرا نعرہ سادہ حق ایتھے رکھ ہے۔ پارٹی میں شمولیت کا حتمی فیصلہ بانی پی ٹی آئی کریں گے۔ وہ علاقائی نعرہ ہے اور میرے بارے میں مشہور ہے، وہ یہ ہے کہ میں کہتا ہوں کہ سادہ حق ایتھے رکھ۔ انشاءاللہ ہمارے جتنے بھی حقوق ہیں صوبے کے تو وہ انشاءاللہ ہم لیں گے۔ اور ہاں یہ علیحدہ بات ہے کہ ہمیں پتہ ہے اس بات کا کہ پاکستان میں بھی معاشی مسائل ہیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمارے تو بہت زیادہ پیسے ہیں، کئی 100 ارب ہیں جو ہمیں دینے ہیں، اور یہ کوئی خیرات نہیں ہے، یہ ہمارا حق ہے۔ ہم ان کو یہ ریلیف دے سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ ابھی اکٹھے نہیں دے سکتے، آپ کے معاشی حالات ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ پاکستان بھی ہمارا ہی ہے، تو وہ تو ہم دے سکتے ہیں ریلیف ان کو کہ ٹائم لائن تھوڑی دے سکتے ہیں، لیکن ہمیں اپنے پیسے چاہیے اور ان کو ہمیں دیں۔ ٹانگ کے علاقے کوٹ اعظم میں پولنگ سٹیشن کے باہر پولیس کی بختر بند گاڑی پر نامعلوم افراد کی فائرنگ۔ پولیس کی جوابی کارروائی، حملہ آوروں کے زخمی ہونے کی اطلاعات، پولنگ کا عمل روک دیا گیا۔ NA43 ٹانگ کے 7 پولنگ سٹیشنز پر دوبارہ آج پولنگ ہو رہی ہے۔ ایسے میں افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ ٹانگ کے علاقے کوٹ اعظم میں پولیس اسٹیشن کے باہر پولیس کی بختربند گاڑی پر نامعلوم افراد کی جانب سے فائرنگ کی گئی ہے، جبکہ پولیس نے اس موقع پر جوابی کارروائی کی اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ حملہ آور اس میں زخمی ہوئے ہیں۔ پولنگ کا عمل ابھی روک دیا گیا ہے۔ پولیس ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ NA43 کے باہر پولیس کی بختربند گاڑی پر یہ فائرنگ کی گئی ہے اور پولیس نے جوابی کارروائی کی ہے، جس کے نتیجے میں حملہ آوروں کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ اور ابھی اپڈیٹ یہ ہے کہ پولنگ کا عمل روک دیا گیا ہے۔ NA43 ٹانگ کے 7 پولنگ سٹیشنز ایسے ہیں جہاں پر دوبارہ آج پولنگ ہو رہی ہے۔ ٹانگ کے علاقے کوٹ اعظم میں یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ پولنگ سٹیشن کے باہر پولیس سیکیورٹی پر تعینات تھی، ایسے میں پولیس کی بختربند گاڑی پر نامعلوم افراد کی جانب سے فائرنگ کی گئی ہے اور پولیس نے جوابی کارروائی کی ہے۔ حملہ آوروں کے زخمی ہونے کی بھی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں اور پولیس ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ پولنگ کا عمل روک دیا گیا ہے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ کچھ موسم کی بات کی جائے تو ملک کے بالائی علاقوں میں روئے کے گالوں کی برسات ہو رہی ہے۔ آزاد کشمیر کی وادیاں اور خیبر پختونخوا کے پہاڑ نکھر گئے۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں موسلا دھار بارش کا بھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ لاہور میں بوندا باندی، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں تیز بارش، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ ملک کے کئی شہروں میں بارشوں اور ٹھنڈی ہواؤں نے سردی کو ایک بار پھر اپنا مہمان بنا لیا۔ کہیں رمجم پھوار ہے، کہیں بارش تو کہیں برفباری نے پہاڑوں، درختوں اور میدانوں میں سفیدی بکھیر دی ہے۔ اسلام آباد اور گرد و نواح میں بادل وقفے وقفے سے برس رہے ہیں۔ چترال میں ہر طرف بکھری برف نے مناظر کو حسین بنا دیا ہے۔ دیر لوئر کے بالائی علاقوں میں شدید برفباری سے رابطہ سڑکیں بند ہو گئیں۔ مظفر آباد، وادی نیلم اور وادی لیپا میں بارش اور برفباری سے جہاں مناظر دلکش ہوئے، وہیں برفباری کئی مشکلات بھی لائی۔ پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے میدانی اور بالائی علاقوں میں بارشوں اور برفباری کا سلسلہ جاری ہے۔ کالا کہار میں تیز بارش کے بعد نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ گوجرانوالہ میں بھی بادل خوب برسے۔ کوئٹہ، قلعہ عبداللہ، چمن، پشین، خزدار میں بارش نے سردی بڑھا دی۔ کراچی میں آج مطلع جزوی ابر آلود رہنے کا امکان ہے۔ حیدرآباد شہر اور گرد و نواح میں تیز گرد آلود ہوائیں چل رہی ہیں۔ گلگت بلتستان کی وادی خیسر میں 2 روز سے برفباری کا سلسلہ جاری ہے۔ برفباری کے باعث زمینی رابطہ گزشتہ روز سے منقطع ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں معراج علی سے۔ معراج علی، بتائے گا ابھی کی صورتحال کیا ہے؟ وقت میں غزر کے بلائی علاقہ یاسین میں موجود ہوں۔ یاسین میں گزشتہ شام سے برفباری کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ شام سے ہونے والی برفباری کے باعث یاسین کے جو بلائی علاقے ہیں میں اچھا خاصا برفباری ریکارڈ کی گئی ہے۔ یاسین کے جو سرحدی علاقہ ہے درکت، وہاں پہ 3 سے 4 فٹ برف پڑ چکی ہے اور برفباری کا سلسلہ اس وقت بھی جاری ہے۔ گزشتہ شام سے ہونے والی برفباری کے باعث درکت کا جو ضمنی رابطہ ہے وہ گزشتہ شام سے ہی منقطع ہے، جس باعث سے لوگوں کو وہاں پر سفری مشکلات کا سامنا ہے، تو دوسرے جانب علاقے میں
सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हुआ है। लोग तकरीबन घरों तक महदूद होकर रह गए हैं। दरकुत के मुकाम पर इस वक्त इंडस विंटर फेस्टिवल के नाम से सरमाई खेलों का भी आगाज़ हो चुका है। गुज़श्ता शाम से होने वाले बर्फबारी के बाइस खेलों की जो मुकाबले सज गए हैं वहाँ पर उनमें भी खलल पड़ा है। जी। और अब खबर खेल के मैदान से। HBL PSL के सनसनीखेज मुकाबले जारी हैं। आज दिफाई चैंपियन लाहौर कलंदर्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स टकराएंगे। मैच शाम 7 बजे लाहौर के किजाफी स्टेडियम में खेला जाएगा। HBL PSL के सनसनीखेज मुकाबले जारी हैं। आज दिफाई चैंपियन लाहौर कलंदर्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स टकराएंगे। दिफाई चैंपियन लाहौर कलंदर्स का इवेंट में आगाज मायूस कुन रहा। पहले ही मैच में इस्लामाबाद यूनाइटेड से 8 विकेटों से शिकस्त उठाना पड़ी। लाहौर यूनाइटेड के बॉलर्स 196 रन का दिफा न कर सके। कोयटा ग्लैडिएटर्स को क़यादत बदलने का नतीजा मिल ही गया। रायली रोसो 11 ने टूर्नामेंट का आगाज पेशावर ज़ल्मी के खिलाफ फतह से किया। जैसन रॉय और सऊद शकील की नई ओपनिंग जोड़ी ने निस्फ सेंचुरियां स्कोर की। HBL PSL में दोनों टीमों के बाहमी मुकाबलों में कलंदर्स का 6 के मुकाबले में 10 फतुहात के साथ पलड़ा भारी है।